वालेकुम। मैं नवाज़ उस्मानी हूँ और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं जय शंकर, फॉरेन मिनिस्टर ऑफ इंडिया, जो कि इस वक्त अमेरिका में मौजूद थे और उन्होंने 2 दिन पहले एक न्यूज़ वीक मैगज़ीन को एक तफसीली इंटरव्यू दिया, जिसके अंदर उन्होंने नए इंकिशाफात किए, मुख्तलिफ ज़ावियों से उन्होंने एक दिलचस्प इंटरव्यू दिया, जिसके अंदर उन्होंने ये भी कहा कि किस तरीके से ये जंग बंदी हुई है, आया उसमें अमेरिका के सदर मुलव्वस थे कि नहीं। उन्होंने मुकम्मल तौर पे इस बात को खारिज अज़ इम्कान किया कि अमेरिका के सदर इसमें मुलव्वस थे, जैसा कि अमरीकी सदर जो है कई दफ़ा इस बात का क्रेडिट ले चुके हैं। दूसरी तरफ हम इस बात का भी जायज़ा लेंगे जो कॉन्फ्रेंस अमेरिका में जारी थी, जिसके अंदर 4 ममालिक शामिल थे, उनका एजेंडा क्या था और इस पूरे सिनेरियो में पाकिस्तान और चाइना जो है उनका क्या किरदार है। इसको तफसीली जायज़ा लेंगे, हमारे साथ रहिए। ऑस्ट्रेलिया जिसके अंदर इस वक्त जो है मिनरल्स बेतहाशा हैं और दुनिया पूरी की पूरी जो है जो कि स्टेक होल्डर्स हैं दुनिया में, वो सारे के सारे वहाँ पे अट्रैक्ट हैं। और दूसरी तरफ चाइना है जो कि इन तमाम चीज़ों में इंतहाई तेज़ी से तरक्की कर रहा है और उसकी सर्च और उसके डिगिंग, ये सारे काम जो है उन चाइनीज़ कंपनीज़ इन कामों में माहिर तरीन है। यही वजह है कि ऑस्ट्रेलिया में ज़्यादातर जो उनकी साइट्स हैं उसके ऊपर चाइना की कंपनीज जो हैं वो छाई हुई हैं और अमेरिका को और दीगर ममालिक को इस बात का खदशा लागू हो गया है कि अगर इसी तरह से ये मामला चलता रहा तो चाइना दुनिया की पेशतर जो साइट्स हैं उनके ऊपर उसका राज होगा और जाहिर है कि ये कीमती असासे हैं और उसके ऊपर हर मुल्क जो कि दुनिया में स्टेक होल्डर है वो उसके ऊपर जो है इजारादारी कायम करना चाहता है। यही वजह है कि अमेरिका ने क्वाड जो कंट्रीज़ हैं उनको इनवाइट किया था अमेरिका में और ये कॉन्फ्रेंस चल रही है। इसी दौरान में न्यूज़ वीक ने जय शंकर, फॉरेन मिनिस्टर ऑफ इंडिया का एक इंटरव्यू किया, जिसके मंदरजात जो हैं वो दर्ज झेल हैं, जो हम अभी डिस्कस करेंगे। और उसी के दौरान में उन्होंने कई ऐसे इंकिशाफात किए जो इंतहाई इम्पोर्टेंट है पाकिस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू। मिस्टर जयशंकर ने इस पूरे जो जंग का जो नक्शा था उसका अहाता किया और 6 तारीख से पहले से उन्होंने जो पहलगाम जो वाक़या हुआ उसको तफसील से बयान किया और उसने इल्ज़ाम जो है पाकिस्तान के ऊपर लगाया और उसने कहा कि दहशतगर्दों को उनकी जाए पनाह में जाके हमने ये फ़ैसला किया कि उनको मारा जाएगा। लिहाजा हमने फिर ये फ़ैसला किया कि 6 तारीख की रात को हमने बाकायदा तौर पे उन दहशतगर्दों के ठिकानों पे हमला किया। उन्होंने इस बात पे ज़ोर दिया कि ये हमला पाकिस्तान के ऊपर नहीं था, बल्कि ये दहशतगर्दों के ठिकानों के ऊपर हमला था। फिर उन्होंने इसकी तफसील अपने हिसाब किताब से बताते रहे और बिलाखिर वो वहाँ पहुँचे जहाँ पे जंग बंदी जो है हुई थी। उन्होंने कहा कि जिस रात 9 तारीख की रात थी, 9 मई की, जब वाइस प्रेसिडेंट अमेरिका ने वज़ीर आज़म मोदी को बाकायदा फ़ोन किया, मैं उसी कमरे में मौजूद था और उन्होंने ये बात कही कि पाकिस्तान जो है एक बहुत बड़ा हमला करने वाला है और इंडिया के लिए बेहतर है कि वो जो है फायरबंदी कर ले और कोई समझौता कर ले। लेकिन जयशंकर के बकौल कि हमने ये फ़ैसला किया कि जो भी होता है हो और हम जो है पीछे हटने वाले नहीं हैं। लिहाजा अगली सुबह जो है पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ा हमला किया।
دراصل امریکی صدر اور وائس پریزیڈنٹ ظاہر ہے کہ وہ ایک ہی عہدے پہ آپ سمجھ لیں ان کو، چونکہ وہ ایک دوسرے سے کنیکٹ رہتے ہیں، اور امریکہ کے وائس پریزیڈنٹ اگر کوئی چیز، کوئی ایکٹ، کوئی بات کر رہے ہیں، اس کا مطلب 100% یہی ہے کہ اس کے صدر کی طرف سے یہ بات ہو رہی ہے۔ اور جے شنکر نے کیٹیگوریکلی اس بات کو ڈینائی کیا کہ امریکی صدر کا کوئی کردار رہا ہے اس فائر بندی میں، حالانکہ ظاہر ہے کہ وائس پریزیڈنٹ اگر اس بات کو بھارت سے کر رہے ہیں تو وہ امریکہ کے صدر کی طرف سے کر رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ امریکہ کے صدر اپنی کئی پریس کانفرنسز میں یہ کریڈٹ لے چکے ہیں کہ انہوں نے پاکستان اور انڈیا کے درمیان میں ایک پل کا کردار ادا کیا ہے اور فائر بندی کروائی ہے۔ اس دوران میں جے شنکر نے باقاعدہ طور پہ کہا کہ امریکی صدر کا کوئی کردار نہیں تھا، اور ہمیں جو ہے یہ بات پہلے سے بتا دی گئی تھی کہ پاکستان جو ہے بہت خوفناک اور بہت بڑا حملہ کرنے جا رہا ہے۔ اور آن دا نیکسٹ ڈے جب 10 تاریخ کو پاکستان حملہ کر چکا تو پھر ہم نے جو ہے اس بات پہ آمادگی کا اظہار کیا کہ جنگ بندی کی جائے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان نے ایک زبردست حملہ کیا تھا، اور پورا انڈیا جو ہے اس کی ایئر فورس سمیت اور ان کی تمام بجلی کی تنصیبات اور دوسری تمام امپورٹنٹ جو ویب سائٹس تھیں، ان سب کو ایک زبردست حملے کے تحت ان کو پیرالائز کر دیا تھا۔ اور جے شنکر صاحب جو اپنی اس پورے انٹرویو میں اس طرح سے بات کر رہے تھے کہ جیسے کہ انہوں نے ان چیزوں کی کوئی پرواہ نہیں کی، حالانکہ وہ اگر فائر بندی نہ کرتے اور امریکہ سے باقاعدہ طور پہ ریکویسٹ نہ کرتے تو میرا خیال یہ ہے کہ ان کو ایسا نقصان ہونا تھا کہ جس کا ان کو ابھی تصور بھی نہیں، یا شاید تصور وہ کر بیٹھے تھے، اسی وجہ سے انہوں نے یہ سارے اقدامات فائر بندی کے کیے تھے۔ تو یہ جو ہے آج کا ہمارا ویڈیو تھی، اور جس کے اندر ہم نے بہتر سمجھا کہ جے شنکر کے جو انٹرویو انہوں نے دیا اس کو اپنے حساب سے انہوں نے بہت کوشش کی کہ اس کو مختلف طریقوں سے اس کو ایسا کیا جائے کہ انڈیا کی پھر بھی کچھ عزت بچ جائے۔ لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ انڈیا کے جو بھی جو پرسنل جو ہیں باتیں کر رہے ہیں وہ ایک دوسرے سے مخالف کر رہے ہیں، اور ظاہر ہے کہ سچ چھپانے میں کچھ پرابلمس آتی ہیں، اور ایک دوسرے سے ظاہر ہے کہ بریفنگ ہر وقت نہیں لی جا سکتی، لہٰذا آن دا اسپاٹ جو کویسچن آتا ہے اس کا کافی حد تک جواب جو ہے اپنی طرف سے دینا ہوتا ہے۔ تو یہاں تک ہمارے ساتھ رہنے کا بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔